कुर्सियां भी शामिल थी, खादियां भी शामिल थी, टोपियां भी शामिल थी, धोतियां भी शामिल थी, इसलिए न हो पाई कातिलों की तस्दीक, कत्ल करने वालों में वर्दियां भी शामिल थी, कत्ल करने वालों में। जरा नवाजिए दोस्तों, 4 मिसरे मुझे और याद आते हैं, चूंकि मुझे इब्राहिम साहब मौके से हाथ आ गए। अगर ये मिसरे सुन लिए हों, चूंकि वो एक मुस्लिम लीडर हैं और बहुत ही अच्छे लीडर हैं, मैं 4 मिसरे आप सबकी जानिब से, महज इसलिए कि आपने शायद कहीं सुन रखे हैं, तो मैं आप सबकी जानिब से उनको ये 4 मिसरे सुनाना चाहता हूँ। तकरीर उन्होंने भी बहुत लंबी की, हस्बे मामूल, जैसे कि लीडरान करते हैं। ये 4 मिसरे सुने। टाफियां मांगते बच्चों से ज्यादा क्या है, टाफियां मांगते बच्चों, टाफियां मांगते बच्चों से ज्यादा क्या है, चमचमाते हुए सिक्कों से ज्यादा क्या है, क्या कभी आपने सोचा है मुसलमानों ये हैसियत आपकी वोटों से ज्यादा। बहुत अच्छा है, ये बात कही गई, बहुत अच्छा है, वाह वाह वाह। क्या कभी आपने सोचा है मुसलमानों ये, बहुत अच्छा है जावेद, वाह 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 वाह। हैसियत आपकी वोटों से ज्यादा क्या है। और दोस्तों, हम देखते आ रहे हैं कि मजहब हो, धर्म हो, हमारे मजहबी रहनुमा हो, सब के सब सियासत में रंगे हुए हैं, ईमानदार कोई नहीं है। मैं चाहता हूं कि आपकी अदालत में, इस सरजमीन पर आपके सामने ये 4 मिसरे भी पढ़ूं। अरशद भाई सुने कि मैं माफी चाहता हूं, लेकिन मैं अपनी बात जरूर कहूंगा और आपकी दुआएं चाहता हूं। कब्दियों को डसे शामों का भरोसा क्या है। सुने साहब, कब्दियों को डसे शामों का भरोसा क्या है, होश कब छीन ले जामों का भरोसा क्या है, होश कब छीन ले जामों का भरोसा क्या है। ऐ मुसलमानों उठो जागो जरा सोचो कब बेच दे तुमको इमामों का भरोसा क्या। बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह। ऐ मुसलमानों उठो जागो जरा सोचो कब बेच दे तुमको, बेच दे तुमको इमामों का भरोसा क्या है। और हम लोग, जरा नवाजी फैजान भाई, हम लोग तोहमत रखते आ रहे हैं, लेकिन विष्णु भागवत जी बैठे हैं, जहां पर पिन पॉइंट करना चाहिए वहां नहीं करते। अगर सुन रखे हो तो माफी चाहता हूं। मैं आप सबकी तरफ से ये 4 मिसरे हाजिर करना चाहता हूं। सुने के बेकरार तुम भी हो, बेकरार हम भी हैं, कर्जदार तुम भी हो, कर्जदार हम भी, कर्जदार हम भी हैं, अपने देश भारत की इस बिगड़ती हालत के
ذمہ دار تم بہت بھی اچھا ہے ہو، ذمہ دار ہم بھی ہیں، ذمہ دار تم بھی ہو۔ اور ابھی بیچ میں رمضان المبارک کا مہینہ چلا، ہمارے پی ایم اٹل جی نے سیز فائر کا اعلان کیا، روزوں کی قدر کی گویا انہوں نے، تو میں نے یہ 4 مصرے، میں کہاں جا رہا ہوں سنیں تو آپ، میں وہیں جا رہا ہوں، میں وہیں آپ تک آ رہا ہوں دوستو، آپ ہی کی بات ہے کہ ہاں بے شک۔ تو سیز فائر کا اعلان کیا، میں نے 4 مصرے کہنے کی جرت کی ہے کہ رمضان کی ہی قدر کیوں، حاضر کرتا ہوں، سنیں۔ عجیب چیز ہو تم بھی اٹل بہاری جی، عجیب چیز ہو تم بھی اٹل بہاری جی، عجیب چیز ہو تم بھی اٹل بہاری جی، کوئی ہو قصہ ادھورا تمہارا رہتا ہے۔ سنیے، عجیب چیز ہو تم بھی اٹل بہاری جی، کوئی ہو قصہ تمہارا ادھورا رہتا ہے پیار روز سے تو مسجد بھی لوٹاؤ، عجیب چیز ہو تم بھی اٹل بہاری جی، کوئی ہو قصہ تمہارا ادھورا رہتا ہے پیار روز سے تو مسجد بھی لوٹاؤ، بنا نماز کے روزہ ادھورا رہتا ہے۔ واہ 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 واہ، کہ عجیب چیز ہو تم بھی اٹل بہاری جی، کوئی ہو قصہ تمہارا ادھورا رہتا ہے پیار روز سے تو مسجد بھی لوٹاؤ، بنا نماز کے روزہ ادھورا رہتا ہے۔ اور یہ 4 مصرے کسی نے کہا تھا کہ ہم سے جو ووٹ دینے کا حق ہے وہ بھی چھین لیا جانا چاہیے، تو 4 مصرے میں اس روشنی میں پیش کرنا چاہتا ہوں، سب ذمہ داران لوگ ہیں، سننے کے۔ کبھی بھی بھول کے اسلام کے درخت تلک، کبھی بھی بھول کے اسلام کے درخت تلک، کوئی بھی کفر کا پتھر نہ آنے دیں گے ہم، کوئی بھی کفر کا پتھر نہ آنے دیں گے ہم، کفن سروں سے بندھے ہیں بندھے رہیں گے بھی، دوبارہ پھر سے دسمبر نہ آنے دیں گے ہم، کفن سروں سے بندھے ہیں بندھے رہیں گے بھی، دوبارہ پھر سے دسمبر نہ آنے دیں گے ہم۔